पी टी आई के रहनुमा फवाद चौधरी को पुलिस इस्लामाबाद लेकर पहुंच गई है। अब से कुछ ही देर के बाद फवाद चौधरी को F8 कचहरी में पेश किया जाएगा। F8 कचहरी में पुलिस की भारी नफरी तलब कर ली गई। वायरलेस सेट पर अफसरान और एहलकारों को F8 पहुंचने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी को गुज़िश्ता रात को गिरफ्तार किया गया लाहौर DHA से, जबकि पुलिस इस्लामाबाद लेकर उन्हें पहुंच गई है। अब से कुछ ही देर के बाद फवाद चौधरी को F8 कचहरी इस्लामाबाद में पेश किया जाएगा, जबकि F8 कचहरी में पुलिस की भारी नफरी को भी तलब कर लिया गया है और वायरलेस सेट पर अफसरान और एहलकारों को फौरी तौर पर F8 पहुंचने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने फवाद चौधरी की गिरफ्तारी की न सिर्फ मजम्मत की, बल्कि आज दिन भर भी ये मुतालबा किया जाता रहा कि लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात को पामाल करते हुए उन्हें इस्लामाबाद ले जाया गया। फारूक हबीब की तरफ से रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बावजूद पुलिस PTI के रहनुमा फवाद चौधरी को इस्लामाबाद लेकर पहुंच गई है और अब से कुछ ही देर के बाद फवाद चौधरी को F8 कचहरी पेश किया जाएगा। F8 कचहरी में पुलिस की भारी नफरी को भी तलब कर लिया गया है। इसके साथ साथ वायरलेस सेट पर अफसरान और एहलकारों को F8 पहुंचने की हिदायत भी कर दी गई है, ताकि नक्शे अमन का खतरा पैदा ना हो और किसी किस्म की सूरत हाल गैर यकीनी ना हो जाए। PTI रहनुमा फवाद चौधरी, जिनकी तरफ से गुज़श्ता रोज़ मुतनाज़ बयान दिया गया इलेक्शन कमीशन के खिलाफ और धमकियां में, इस बयान के बायस रात गए उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, जिस पर PTI की तरफ से एहतजाज भी किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने भी अपनी गुफ्तगू में इस गिरफ्तारी की मजम्मत की है और इल्ज़ामात एक बार फिर से लगाए हैं निगरान वज़ीर आला पर, वफाकी हुकूमत पर, और उनका ये कहना है कि इंसाफ का बोलबाला होना चाहिए और इसके लिए साफ और शफाफ इंतखाबात ज़रूरी हैं। ताज़ा पेशरफ से आपको आगाह करें तो PTI के रहनुमा फवाद चौधरी को पुलिस इस्लामाबाद लेकर पहुंच चुकी है और अब से कुछ ही देर के बाद फवाद चौधरी को F8 कचहरी में पेश कर दिया जाएगा, जबकि F8 कचहरी में पुलिस की भारी नफरी को भी तलब कर लिया गया है। वायरलेस सेट के जरिए अफसरान और एहलकारों को F8 पहुंचने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। आप जो मनाजिर एक्सप्रेस न्यूज़ की स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें CCTV फुटेज के मनाजिर हैं जो कि फवाद चौधरी की लाहौर में मौजूद DHA की रिहाइशगाह के मनाजिर हैं, जिस वक्त उन्हें हिरासत में लिया गया था और इस हिरासत के बाद उन्हें आज मुतवक्के तौर पर लाहौर हाई कोर्ट पेश करना था, लेकिन उनका मेडिकल करवाने के बाद उनको इस्लामाबाद ले जाया गया है और अब से कुछ ही देर के बाद फवाद चौधरी को F8 कचहरी में पेश किया जाएगा इस्लामाबाद में। जबकि आप मनाजिर देख सकते हैं कि रात को भी जिस वक्त उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पुलिस पहुंची है, उनके गार्ड्स की तरफ से, फवाद चौधरी के गार्ड्स की तरफ से और उनकी तरफ से भी कुछ मज़ामत की गई, लेकिन इसके बाद फिर उन्हें बिलाखिर गिरफ्तार कर लिया गया है। और जो वजह बनी है उनकी गिरफ्तारी की, वो उनका गुज़श्ता रोज़ का बयान है, जिसमें उन्होंने न सिर्फ इलेक्शन कमीशन को बल्कि उनके ख़ानदान वालों को भी धमकियां में इस पैगाम दिया कि अगर तहरीक इंसाफ के साथ नारवा सलूक बंद ना किया गया और उनके खिलाफ जो केसेस बनाए जा रहे हैं, उनके जो खिलाफ इकदाम किए जा रहे हैं, उस पर अमल दरामद ना रोका गया तो फिर उन्हें नताइज भुगतना होंगे। इसी हवाले से उसामा इकबाल हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। उसामा इकबाल, कितनी देर में फवाद चौधरी को F8 कचहरी में पेश किया जाएगा? F8 कचहरी में क्या मनाजिर देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, फवाद चौधरी साहब को लेकर जो इस्लामाबाद पुलिस थी वो काफ़ी पहले इस्लामाबाद एंटर हो चुकी थी और इतलात ये थी कि अब से कुछ देर में उनको यहाँ पर पेश कर दिया जाएगा, लेकिन काफ़ी वक्त गुजर चुका है, अभी तक फवाद चौधरी को यहाँ पर पेश नहीं किया गया। और PTI के कारकुनान है वो काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है। इसके साथ साथ जो PTI की क़यादत है वो भी यहाँ पर काफ़ी बड़ी तादाद में आ चुकी है। अली अवान, खुरम जो शहजाद वसीम साहब हैं, जुल्फी बुखारी और जो फवाद चौधरी की अहलिया हैं ज़ेबा चौधरी, वो भी यहाँ पर पहुँच चुकी हैं। और यहाँ पर जो मनाजिर देख रहे हैं वो पुलिस की काफ़ी भारी नफरी जो है वो यहाँ पर तैनात की गई है और जो जितने भी वकला बरादरी है वो भी यहाँ पर खड़े हैं और फवाद चौधरी साहब का जो है वो आने का इंतज़ार किया जा रहा है। और अभी तक कोई अपडेट नहीं आई कि कहाँ तक उन्हें लेके पहुँचा गया है, लेकिन जो हमें आखिरी इतलात मौसूल हुई थी उसके मुताबिक इस्लामाबाद दाखिल हो चुके हैं और अब से कुछ देर में उनको यहाँ पर पेश किया जाएगा। जी, तो जिस तरह का धमकिया में इस बयान दिया गया इलेक्शन कमीशन के खिलाफ फवाद चौधरी की तरफ से, क्या क्या दफात मुतवक्के हैं, क्या सज़ा मुतवक्के है अगर ये तमाम चीज़ें इल्ज़ामात साबित हो जाते हैं? जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से इन पर FIR में दफात लगाई गई हैं उसमें एक इंसदाद दहशतगर्दी की भी जो है वो लगाई गई है दफात।
اس کے مطابق جو فواد چودھری ہے اس پر کافی سخت جو ہے وہ سزا ہو سکتی ہیں، لیکن اس کا جو فیصلہ ہے وہ عدالت ہی کرے گی۔ یہاں پہ جو آج کی سماعت ہوگی اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ اس کے بعد کہاں پہ ریفر کیا جائے گا انہیں، اور اس کے آگے کی جو قانونی کارروائی ہے وہ عدالت ہی بتائے گی۔ جی اچھا، کچھ معلوم ہو سکا فواد چودھری کی طرف سے اور ان کے وکلا کی طرف سے ان کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ کیا ان کی طرف سے غیر مشروط معافی بھی مانگی جا سکتی ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر کتنی ریلیکسیشن متوقع ہے؟ دیکھیے، جب تک فواد چودھری کو یہاں پر نہیں لے کے آیا جاتا تب تک جو رہنما ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کیا کیا جائے گا، لیکن ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنے یہاں پر کافی بڑی تعداد میں رہنما موجود ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ جو انہوں نے ان کے خلاف دفعات ہیں اس میں ان کی ضمانت کے لیے درخواست دی جائے، لیکن جو 3 دفعات ہیں وہ نان بیلیبل ہیں جن پر ضمانت نہیں ہو سکتی۔ جی بہت شکریہ اسامہ اقبال، ہمیں صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے رہنما، پی ٹی آئی کے کارکنان اظہار یکجہتی کے لیے فواد چودھری سے ایف ایڈ کچہری پہنچ چکے ہیں، انہیں کچھ ہی دیر میں یہاں پیش کر دیا جائے گا۔ فواد چودھری کی گرفتاری کیس کی سماعت جاری ہے۔ آئی جی پنجاب عثمان انور لاہور ہائی کورٹ کی طلبی پر عدالت میں پیش ہو چکے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ پہ فواد چودھری کی گرفتاری کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے۔ 6 بجے آئی جی پنجاب اور آئی جی اسلام آباد کو طلب کیا گیا تھا۔ آئی جی پنجاب عثمان انور لاہور ہائی کورٹ کی طلبی پر عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ پہ فواد چودھری کی گرفتاری کیس کی سماعت جاری ہے۔ صبح سے 3 دفعہ یہ سماعت کی گئی اور فواد چودھری کو پیش کرنے کا کہا گیا، اور اس کے بعد 6 بجے کا وقت دیا گیا جب آئی جی پنجاب اور آئی جی اسلام آباد کو طلب کیا گیا، اور آئی جی پنجاب عثمان انور لاہور ہائی کورٹ کی طلبی پر عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ بڑی خبر، پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی بڑی کامیابی، انڈیا کے فالس فلیگ آپریشن کا منصوبہ آشکار کر دیا، اور مودی سرکار کے نئے ڈرامے کا پورا سکرپٹ بھی حاصل کر لیا گیا ہے۔ بھارتی یوم جمہوریہ کے موقع پر مقبوضہ کشمیر میں مبینہ دراندازی کا ڈرامہ تیار کیا گیا تھا، جسے بے نقاب کیا گیا۔ فالس فلیگ آپریشن لائن آف کنٹرول کے پونچھ سیکٹر میں پلان کیا گیا۔ خالد محمود ہمارے نمائندے، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ خالد، فالس فلیگ آپریشن کو کس طرح سے بے نقاب کیا گیا؟ دیکھیں جی، کل بھارت کا کیونکہ یوم جمہوریہ ہے، اور اس موقع پر بھارتی جو انٹیلیجنس ادارے ہیں اور جو فوج ہے انہوں نے ایک مقبوضہ کشمیر میں مبینہ دراندازی کا ڈرامہ جو ہے وہ تیار کیا تھا، جس کو پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی نے جو وہ ناکام بنا دیا، اور اس کا جو تمام سکرپٹ تھا وہ بھی انٹیلیجنس اداروں نے حاصل کر لیا ہے۔ یہ فالس فلیگ آپریشن جو ہے یہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج اور پولیس کے ذریعے کیے جانے کی منصوبہ بندی کی گئی تھی، جس میں فالس فلیگ آپریشن لائن آف کنٹرول کا علاقہ ہے پونچھ سیکٹر، وہاں پہ یہ پلان کیا گیا تھا، لیکن پاکستان کی جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کو اس منصوبے کے بارے میں معلومات مل چکی تھی، اور اس طرح جو اس منصوبے میں 3 اہم کردار کا پتہ چلا ہے، جس میں انڈیا کی 93 انفینٹری بریگیڈ کا جو ایجنٹ ہے بشیر اور 2 ساتھی تھے عالم اور اسلم، یہ فلیگ آپریشن کے مرکزی کردار ہیں۔ انہوں نے یہ منصوبہ بندی کی تھی کہ کچھ مقامی افراد کو شامل کر کے آزاد کشمیر سائٹ سے بم یا کوئی آئی ڈیز نصب کر کے مقبوضہ علاقے میں جو ہے وہ داخل ہونے کی کوشش کی جائے گی، اور کسی مسجد کے قریب اس کارروائی کو ناکام بناتے ہوئے دکھایا جائے گا۔ لہذا اس تمام منصوبے کے جو جعلی کردار ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور ڈی ایس پی پریشنا جو اس فالس فلیگ آپریشن کو سپروائز کر رہا تھا، اس کی بھی تمام دستاویزات جو ہیں وہ انٹیلیجنس اداروں کے پاس موجود ہیں۔ لہذا یہ ڈوگرا ریجمنٹ کا ایک دستہ تھا جو کہ ایک گھات لگا کر اس منصوبے کو ناکام بنانا تھا۔ لہذا ہماری انٹیلیجنس ادارے بر وقت وہاں پہ انہوں نے یہ معلومات حاصل کی، چونکہ کل یہ پوری دنیا کو دکھانا چاہ رہے تھے یوم جمہوریہ کے موقع پر کہ پاکستان دراندازی کر رہا ہے، یہ منصوبہ پاکستان نے ایک بار پھر ناکام بنا دیا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا خالد محمود۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ فواد چودھری کی گرفتاری کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فواد چودھری کے خلاف سیکرٹری الیکشن کمیشن نے FIR درج کرائی۔ آپ الیکشن کمیشن کو دھمکائیں، گالی دیں، کہیں تم ڈسکوالیفائی کرو تو میں تمہارے بچوں کو دیکھ لوں گا۔ یہ FIR جو ہے یہ کسی سیاسی جماعت نے نہیں کٹوائی، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کٹائی ہے۔ آئین کے مطابق سیکرٹری الیکشن کمیشن اس کا مدعی ہے۔ جن کا لیڈر کی گفتگو یہ ہو کہ میں مار دوں گا، گلے سے پکڑ کے ہاتھوں سے پھانسیاں دوں گا، او IG، او DSP، او الیکشن کمیشن، وہ تو اس کا نوکر، تو اس کا نوکر، کیونکہ ان کا مائنڈ سیٹ ایسا ہے۔ تو یہ لائن آج عدالتوں کو، یہ لائن آج اداروں کو، یہ لائن ڈرا کرنی پڑے گی بحیثیت عوام۔
फारूक हबीब ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि पुलिस ने फवाद चौधरी को लाहौर हाई कोर्ट पेश न करके तौहीन अदालत की हुकूमत हवास बाख्ता हो गई है, इनकी काम पे टांग रही है। क्या हमारे अदालती निजाम और कानून में ताकत नहीं है कि वो एक शख्स जिसको दिन दिहाड़े पकड़ के ले जाएं, उसको वो कोर्ट के सामने पेश न करवा सके? आज आईजी पंजाब के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। हम तो इलेक्शन कमीशन के फैसलों पर एतराजात उठा रहे हैं। तो भाई अगर आप पकड़ के किसी काले चोर को लाके बैठा देंगे तो आपके हम आंखें बंद कर लेंगे, तो हम नहीं कर सकते। जबकि मुआफ़िन ख़ुसूसी अता तारड़ बोले, फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन अफसरान के खानदान वालों के हवाले से जो कहा वो संगीन जुर्म है। मैं लाहौर हाई कोर्ट के भी जज साहब से इल्तजा करूंगा कि निहाल हाशमी साहब ने इसी तरह की बात की थी जिस तरह की फवाद चौधरी साहब ने की है, और कहा था कि हम उनके खानदानों पे जमीन तंग कर देंगे। उसकी सजा भुगती थी 6 माह कैद, अपनी सेनेट की सीट से हाथ धोना पड़ा था, 6 माह कैद भुगतनी पड़ी थी। इंसाफ का मयार दोहरा नहीं हो सकता। अगर निहाल हाशमी के लिए यह सजा थी तो अभी फवाद चौधरी पे सिर्फ पर्चा दर्ज हुआ है और आप टीवी लगाएं तो लगता है कि पाकिस्तान के अंदर क़यामत आ गई है। रहनुमा पीटीआई फवाद चौधरी की गिरफ्तारी की सीसीटीवी फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। फुटेज के मुताबिक फवाद चौधरी को डिफेंस से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद की 2 मोबाइल वैन्स आई और फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर साथियों ने मज़ाहमत भी की। पुलिस जबरदस्ती फवाद चौधरी को साथ ले गई। फवाद चौधरी जबान पार्क एहतजाज से वापस जा रहे थे। रहनुमा पीटीआई फवाद चौधरी की गिरफ्तारी की सीसीटीवी फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी जमान पार्क पहुंच गए। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात उनकी जारी है और अब से कुछ देर पहले सदर मुमलिकत आरिफ अलवी जमान पार्क लाहौर पहुंचे हैं, जहां पे चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से उनकी मुलाकात हो रही है। अहम जो मौजूदा सियासी मंजरनामा है और आइंदा की हिकमत अमली पर भी उनसे मुशावरत की जाएगी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी लाहौर पहुंचे और अब से कुछ देर पहले वो जमान पार्क पहुंचे हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की रिहाइशगाह पर, जहां पे उनकी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात जारी है, जिसमें मौजूदा मुल्क की सूरत हाल, सियासी मंजरनामे और मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर पीटीआई रहनुमाओं का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। शरी मजारी कहती हैं कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार करने का मकसद पीटीआई को दबाव में लाना है, जबकि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि खुदारा पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ बंद किया जाए, वरना हालात किसी के काबू में नहीं रहेंगे। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर पीटीआई रहनुमाओं का सख्त रद्द-ए-अमल, हुकूमत पर बरस पड़े। शरी मजारी ने कहा कि मुल्क में जमहूरियत खत्म हो चुकी है। सदर मुमलिकत के पास बेशक इख्तियार कागज पर है, मगर इस्तेमाल तो करें। चीफ जस्टिस साहब, बड़ी इज्जत से मैं आपको कह रही हूँ कि वक्त आ गया है कि आप खड़े हो और ये जो इंसाफ की और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, ये रियासत जो धज्जियां उड़ा रही है, पीडीएम की हुकूमत जो उड़ा रही है, इस पे एक्शन ले। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि हुकूमत की तरजीहात पकड़ धकड़, पर्चे और गिरफ्तारियां हैं। आज फवाद के साथ क्या हुआ, कल किसी और के साथ हो सकता है। ये तो लगता है किसी एजेंडे के तहत आगे बढ़ रहे हैं और वो एजेंडा वो बजोरे बाजू पूरा कर सकते हैं। पाकिस्तान की तारीख इससे भरी हुई है। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने लाहौर में मीडिया टॉक करते हुए फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर हुकूमत पर तनकीदी वार किए। बगैर वजह के हमारे पार्टी लीडर्स को ये अरेस्ट कर रहे हैं। अगर इनका ख्याल है कि हम खामोशी से बैठे रहेंगे तो भूल जाएं। पीटीआई के दीगर रहनुमाओं ने भी फवाद चौधरी की गिरफ्तारी की मजम्मत की है और इसे हुकूमती बौखलाहट करार दिया है। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के खिलाफ पीटीआई कारकुनान का मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज। जमान पार्क लाहौर में पीटीआई कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद। खवातीन समेत कारकुनों का इमरान खान की रिहाइशगाह के दरवाजे के सामने धरना भी जारी। जहलों में पीटीआई कारकुनान ने टायर जलाकर जादव चौक जीटी रोड ब्लॉक कर दिया है। रावलपिंडी में पीटीआई कारकुनान का डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर एहतजाज जारी है। खवातीन समेत कारकुनों का इमरान खान की रिहाइशगाह के दरवाजे के सामने धरना भी जारी है। आपको बता रहे हैं कि जहलों में पीटीआई कारकुनान ने टायर जलाकर जादव चौक जीटी रोड ब्लॉक कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के मजीद 43 अरकान को डी नोटिफाई कर दिया है। पीटीआई मेंबरान के इस्तीफों पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला कर दिया है।
آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے مزید 43 اراکین کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی ممبران کے استعفوں پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ کر دیا ہے۔ کل یہاں اجلاس بلایا گیا تھا اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا اور 43 پی ٹی آئی ممبران کے استعفے الیکشن کمیشن کو جب بھجوائے گئے تو فیصلہ کیا اور ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے عام انتخابات کی تاریخ کے لیے صوبائی گورنرز کو خطوط لکھ دیے۔ الیکشن کمیشن نے خط میں گورنر پنجاب سے عام انتخابات کی تاریخ مانگ لی ہے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی کے عام انتخابات کے لیے 9 سے 13 اپریل کی تاریخیں تجویز کی ہیں۔ گورنر پنجاب عام انتخابات کے لیے 9 اپریل سے 13 اپریل کے درمیان تاریخ فائنل کر کے آگاہ کریں۔ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا اسمبلی کے عام انتخابات کے لیے 15 سے 17 اپریل کی تاریخ تجویز کر دی۔ گورنر خیبر پختونخوا 15 سے 17 اپریل کے درمیان تاریخ فائنل کر کے الیکشن کمیشن کو آگاہ کریں۔ سپریم کورٹ میں ایک سیٹ سے زیادہ پر الیکشن لڑنے کے خلاف درخواست دائر استدعا کی گئی ہے کہ ایک سے زائد نشستوں پر الیکشن لڑنے کی اجازت دینے کا آرٹیکل 223 کالعدم قرار دیا جائے۔ حکومت کو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا حکم دیا جائے جو امیدوار ایک سے زائد نشستوں پر الیکشن لڑے اسے انتخابات کے اخراجات جمع کرانے کا حکم دیا جائے۔ ویلکم بیک۔ کھیل کے حوالے سے بات کریں گے۔ آئی سی سی نے ون ڈے کی نئی 8ویں پلیئرز رینکنگ کا اعلان کر دیا ہے۔ بابر اعظم کا نمبر 1 پوزیشن پر بدستور قبضہ برقرار ہے۔ بھارت کے محمد سراج پہلی بار بالرز کیٹیگری میں پہلے نمبر پر پہنچ گئے جبکہ پاکستانی کپتان بابر اعظم بیٹرز میں پہلے نمبر پر، امام الحق 5ویں پوزیشن پر چلے گئے ہیں جبکہ ٹاپ 10 میں 3 بھارتی شبمان گل، وراٹ کوہلی اور روہت شرما موجود ہیں۔ بالنگ میں بھارت کے محمد سراج نے دھوم مچا دی۔ 28 سالہ فاسٹ بالر جوش ہیزل ووڈ اور ٹرینٹ بولٹ کو پیچھے دھکیلتے ہوئے پہلی بار نمبر 1 بن گئے ہیں۔ پاکستان کے شاہین آفریدی 8ویں پوزیشن پر ہیں جبکہ شکیب الحسن آل راؤنڈرز میں پہلے نمبر پر ہیں۔ ٹاپ 10 میں کوئی پاکستانی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کو F8 کچہری پہنچا دیا گیا ہے۔ F8 کچہری میں پولیس کی بھاری نفری موجود ہے۔ رہنما پی ٹی آئی فواد کو اب F8 کچہری پہنچا دیا گیا ہے جہاں پر پولیس کی بھاری نفری موجود ہے۔ آج صبح ان کو گرفتار کیا گیا تھا اور آپ کو بتائیں کہ اس کے بعد ان کا میڈیکل کرایا گیا 12 بجے کے قریب، جس کے بعد آپ کو بتائیں کہ پولیس فواد چودھری کو لے کر اسلام آباد کے لیے روانہ ہوئی اور اب آپ کو بتائیں کہ فواد چودھری F8 کچہری پہنچ چکے ہیں اور پولیس کی بھاری نفری بھی F8 کچہری میں موجود ہے۔ جب فواد چودھری اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوئے تھے تو کیونکہ عدالتی وقت ختم ہو چکا تھا تو میجسٹریٹ بھی اپنے گھر کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ عدالتی عملہ جو ہے وہ بھی نکل چکا تھا، عدالت کو تالے لگ گئے تھے، لیکن پھر اس کے بعد خصوصی درخواست کی گئی جس کے بعد اب یہ عدالت جو ہے وہ پھر سے کھلی ہے اور فواد چودھری F8 کچہری پہنچ چکے ہیں جہاں پر پولیس کی بھاری نفری کو بھی پہنچنے کی ہدایت کی گئی تھی اور اس وقت پولیس کی بھاری نفری وہاں پر موجود ہے۔ ثاقب بشیر سے تفصیلات لیں گے۔ جی ثاقب، F8 کچہری میں فواد چودھری پہنچ چکے ہیں؟ جی ابھی اسلام آباد کی جو مجسٹریٹ ہیں نوید خان، ان کی عدالت کے اندر میں موجود ہوں۔ ابھی F8 جو کچہری ہے اس کی احاطہ میں نہیں لایا گیا لیکن ذرائع بتاتے ہیں کہ F8 کے قریب ہی ان کو رکھا گیا ہے اور چند منٹ میں ان کو پیش کر دیا جائے گا۔ کمرہ عدالت جو ہے وہ کچا کچ بھرا ہوا ہے اور یہاں پہ جو پی ٹی آئی کے وکلا ہیں وہ موجود ہیں، خاص طور پر الیکشن کمیشن کے جو وکلا ہیں وہ موجود ہیں۔ یہاں پہ الیکشن کمیشن کے وکلا موجود ہیں، اس کے علاوہ بھی کثیر تعداد میں جو ہے وہ کارکنان بھی موجود ہیں اور ابھی فواد چودھری کے جو بھائی ہیں فیصل چودھری وہ بھی کمرہ عدالت میں ابھی داخل ہوئے ہیں، اگرچہ کمرہ عدالت میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے۔ ڈیوٹی مجسٹریٹ جو ہے وہ نوید خان وہ چند سمے بعد جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کرنے لگے ہیں اور جو ہے وہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ پولیس کی جانب سے فزیکل ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی اور الیکشن کمیشن کی ٹیم جو ہے لیگل ٹیم وہ بھی موجود ہے اور پولیس کے موقف کو وہ بظاہر لگتا ہے کہ وہ سپورٹ کریں گے کیونکہ سیکٹری الیکشن کمیشن اس کیس میں مدعی ہے اور ان کی مدعیت میں یہ مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ چند لمحے بعد یہاں پہ فواد چودھری کو جو ہے وہ اسلام آباد کی کچہری میں پیش کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ ثاقب بشیر، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk۔ آپ ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پر فالو بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز۔